अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ कामरान सुल्तान अगेन। एंड आज बार बार लाइन जो है वो डिस्कनेक्ट हो रही है बिकॉज आई एम ड्राइविंग, और ड्राइव करते करते मैं एक्चुअली कैमरे की तरफ ज़्यादा देखना नहीं चाहता और मैं दूसरी तरफ कैमरे को रुख करने की कोशिश कर रहा हूँ तो वो फॉर सम रीज़न वो बंद हो जाता है। सो एनीवे, जो पॉइंट मैं आज जिस चीज़ पे मैं बात करना चाह रहा हूँ, इट्स लाइक क्वेश्चंस। जब हम लोग क्वेश्चंस करते हैं, हम में से आम तौर से लोगों को सही तौर पे सवाल करना नहीं आते, और जब हमें सवाल सही तौर पे नहीं आते, हम उसके जो जवाब होता है वो हमें सही तौर पे नहीं मिलता। और जब हम सवाल करते हैं तो हम ये नहीं देखते हैं कि जिससे हम सवाल कर रहे हैं वो उसका जवाब देने का अहल है या नहीं है। सो एक चीज़ ये कि जब हम सवाल करते हैं, मैं एक मिसाल दे रहा था कि मेरे पास कभी लोगों के ऐसे मैसेजेस आते हैं और वो सवाल करते हैं, सर क्या NLP के ज़रिए स्किज़ोफ्रेनिया का इलाज हो सकता है या दूसरी किसी नफ्सियाती मसाइल का इलाज हो सकता है। अगर सवाल खाली यहाँ तक हो तो जवाब जी हो सकता है, ओके। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि क्योंकि इसका इलाज हो सकता है तो मैं उस इलाज को करने का अहल हूँ, ओके। एंड या मैं वो इलाज कर सकता हूँ, मैं नहीं कर सकता, ओके। मैं माहिर नफ्सियात नहीं हूँ, मैं नफ्सियाती प्रॉब्लम्स के साथ काम नहीं करता, और मेरे पास नफ्सियाती जो इश्यूज़ होते हैं मैं उनका कोई इलाज नहीं कर सकता, ओके। एंड दैट्स सिंपल। ये बिल्कुल ऐसी चीज़ है कि हर डॉक्टर, हड्डियों का जो डॉक्टर है मिसाल के तौर पे, वो डिफरेंट होता है, और जो स्किन का डॉक्टर है वो डिफरेंट होता है, और हार्ट का जो डॉक्टर है वो डिफरेंट होता है। सो जस्ट बिकॉज कोई डॉक्टर है इसका मतलब ये नहीं है कि वो हर चीज़ का, हर बीमारी का जो इलाज भी कर सकता है या इलाज भी जानता है। और ये वो इम्पॉर्टेंट चीज़ है जिसको अगर हम रियलाइज़ ना करें, और क्योंकि कोई भी शख्स डॉक्टर है तो हम उसको डॉक्टर समझ के उसके पास इलाज के लिए चले जाएं, तो और वो डॉक्टर फ़र्ज़ करें इलाज शुरू कर दे करना, तो बड़ा ख़तरनाक हो जाएगा। सो जब आप किसी से कोई क्वेश्चन पूछते हैं तो उस क्वेश्चन में एक चीज़ ये ज़रूर चेक कर लिया कीजिए कि जिससे आप पूछ रहे हैं क्या वो शख्स उस चीज़ का उस जवाब का देने का अहल है या नहीं है। और अगर नहीं है तो किसी दूसरे शख्स को तलाश कीजिए जो उसका अहल हो, तो वो चीज़ आपके लिए आसान होगी। और मैं इसकी मिसाल इस तरह से देता हूँ कि कभी जैसे जस्ट सोचे एक शख्स जो है वो रास्ता भटक गया हो और वो किसी दूसरे शख्स से रास्ता पूछे जो ख़ुद भी भटका हुआ हो, तो एक भटका हुआ शख्स दूसरे भटके हुए शख्स की रहनुमाई कैसे कर सकता है? एक नाबीना दूसरे नाबीना को रास्ता कैसे दिखा सकता है? तो इसलिए जब क्वेश्चन करें, किसी से भी कोई क्वेश्चन करा करें, कोई चीज़ पूछा करें, तो ये ज़रूर चेक किया कीजिए कि क्या ये शख्स जवाब देने का अहल है। और सो फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप फ़र्ज़ करें मुझसे क्वेश्चन कर रहे हैं कि जी क्या स्किज़ोफ्रेनिया का इलाज होता है NLP में, क्या दूसरे साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स का इलाज होता है, और मैं आपसे कहता हूँ जी होता है, अगला सवाल आपका जो है वो होना चाहिए, क्या आप ये इलाज करते हैं? क्या आप इसमें मेरी कोई मदद कर सकते हैं? एंड मेरा जवाब होगा नहीं, मैं इस चीज़ में मैं कुछ नहीं कर सकता। और ये स्पेशली मेरी अपनी फील्ड के हवाले से मैं आपको ये चीज़ ज़रूर कहना चाहूँगा, बिकॉज़ फॉर्चुनेटली या अनफॉर्चुनेटली इस वक्त जो सिचुएशन है वो ये कि बहुत सारे सेल्फ क्लेम्ड गुरुज़ हर फील्ड के अंदर होते हैं, हमारी फील्ड में भी है। तो वो बहुत सारी चीज़ों में ऐसे गलत बातें लोगों को कह देते हैं कि जैसे वो इलाज कर सकते हैं, जबकि वो उस इलाज के अहल नहीं होते। नतीजा इसका जो होता है वो ये होता है कि जो आने वाले लोग होते हैं उनकी परेशानी ख़त्म नहीं होती, बल्कि परेशानी में इजाफा हो जाता है। दूसरा नुकसान ये होता है कि वो लोग इस उम्मीद से आए होते हैं अक्सर कि उनका जो मसला है वो कोई NLP जानने वाले साहब या साहिबा जो हैं वो उनका इलाज कर सकेंगे और उनकी मदद कर सकेंगे, और जब नहीं होता तो उनकी उम्मीदें टूटना शुरू हो जाती हैं। और जब किसी की उम्मीद टूट जाए तो फिर इस मेरे ख़्याल से सबसे बड़ी उसके साथ ज़्यादती होगी। तो इसलिए ऐसे अफराद जो इस किस्म की बातें करते हैं, जिस तरह की चीज़ें करते हैं, उनको इस चीज़ से डरना चाहिए कि वो कितने ख़तरनाक काम कर रहे हैं, और उसके कितने शदीद नुकसानात हो सकते हैं कि उनकी अपनी ज़िंदगी में, साथ साथ दूसरों की ज़िंदगी में, ओके। बिकॉज़ कभी कभार ऐसा होता है कि लोग
جذبات میں یا جلد بازی میں کسی بھی کوئی کلیم کر جاتے ہیں کہ جی ہاں میں کر سکتا ہوں، ہو سکتا ہے، اور جب نہیں ہوتا تو ان کی اپنی کریڈیبلٹی خراب ہوتی ہے اور ان کی اپنی ساخت خراب ہوتی ہے۔ دوسرا ایک پرابلم اور یہ ہوتا ہے کہ وہ فیلڈ جس سے انہوں نے اپنے آپ کو منسلک کیا ہے، لوگ اس فیلڈ کو ہی غلط سمجھنے لگتے ہیں۔ کہ جیسے ہمارے دین کے ساتھ اس وقت دنیا میں ہو رہا ہے کہ کوئی ایک شخص کوئی غلط کام کرتا ہے اور جو میڈیا ہے وہ اسلام میں اسلام ایسا اور اسلام ویسا اور اسلام کے خلاف بولنا اور طرح طرح کی چیزیں کہنا شروع ہو جاتا ہے، اور نتیجتاً بہت سارے لوگ جو ہیں دین سے دور ہو رہے ہوتے ہیں۔ سو یہ ایک ہیومن بیہیویئر ہے۔ اپنے آپ کو اس چیز میں کوشش کیجیے ان چیزوں کو سمجھنے کی اور اپنے آپ کو ان چیزوں سے بچانے کی، اور جب آپ سوال کیا کریں تو ضرور چیک کیا کریں کہ جس سے آپ سوال کر رہے ہیں کیا وہ جواب دینے کا اہل ہے یا نہیں ہے۔ کہ انشاءاللہ تعالیٰ جب آپ اس طرح سے سوال کریں گے اور اس چیز کا خیال رکھیں گے تو آپ کے لیے چیزیں آسان ہوں گی۔ سو دوسری چیز جو میں آج کہنا چاہوں گا دیٹ از کہ ابھی بقرعید آ رہی ہے، اور بقرعید میں نے بہت بار دیکھا ہے کہ افراد ہوتے ہیں کہ لوگوں کے پاس پیسے نہیں ہیں، اوکے، مگر وہ قربانی کرنا چاہتے ہیں، اور بہت اچھی بات ہے، ضرور کرنا چاہیے، فرض ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو توفیق دی ہے تو اس فرض کو ضرور پورا کیجیے۔ اور کچھ ایک ہمارے یہاں الگ فتنہ بھی چلتا ہے، اور وہ یہ کہ جی قربانی کے پیسوں کے بجائے اس سے کہیں پہ پانی کا ٹینک لگوا دیتے ہیں، اوکے۔ تو مسئلہ یہ ہے دین کے اندر جو دین کی جو شعار ہیں اور جو فرائض ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیے ہیں، اور ہم اس کو اپنی طرف سے اس سے بہتر کام ہم سمجھیں کہ ہم کوئی بہتر کام کر رہے ہیں تو ہم گمراہی میں تو پڑ سکتے ہیں لیکن اس سے بہتر کام کر نہیں سکتے، اوکے۔ سو میں یہ نہیں دیکھتا ویسے کسی کو کوئی کہے گا جی میں نے آئی فون خریدنے کے بجائے پانی کا ٹینک لگوا دیا، لیکن یہ کہتے ہوئے ضرور دیکھتے ہیں کہ جی بکرا خریدنے کے بجائے ہم نے قربانی کر دی، اور حج پہ جانے کے بجائے ہم نے کسی کی شادی کروا دی۔ سو یہ نہیں سنتے ہم کہ کوئی کہے گا جی میں نے اپنا گھر بنانے کا شوق تھا، وہ میں نے گھر جو تھا وہ بنانے کے بجائے اور میں نے کسی غریب بچے کی شادی کروا دی، کسی کی پڑھائی کے اوپر وہ پیسے دے دیا۔ سو یہ بھی سوچنے کی بات ہے۔ تو لیکن قربانی کی جہاں تک میں بات کر رہا تھا کہ یہ میں کوئی عالم دین نہیں ہوں، میں قربانی کے مسائل پہ بات نہیں کر رہا، لیکن ایک چھوٹی سی چیز یہ کہ یہ سوچیے گا کہ اکثر لوگ جو ہوتے ہیں قربانی جو کر رہے ہوتے ہیں تو قربانی کے پیچھے ایک سوچ ہوتی ہے، اور وہ یہ کہ جی گھر میں جانور آئے گا تو بچے خوش ہو جائیں گے۔ اگر ہماری نیت یہ ہے کہ ہم قربانی جو ہے وہ اس لیے کر رہے ہیں کیونکہ بچے ہمارے خوش ہوں، اور ایون ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں اور کسی طرح سے ہمارے پاس آ جاتے ہیں اور ہم قربانی ہم کر رہے ہیں اس لیے کہ ہمارے بچے خوش ہوں گے، تو سوچنے کی بات یہ کہ ہم واقعی میں اللہ تعالیٰ کے لیے قربانی کر رہے ہیں یا اپنے بچوں کے لیے کر رہے ہیں؟ اور اگر ہم اپنے بچوں کے لیے کر رہے ہیں تو کیا ہمیں اللہ تعالیٰ سے اس کا اجر کی کوئی توقع رکھنی بھی چاہیے یا نہیں رکھنی چاہیے؟ سو اس کا خالی سوچیے گا، میں اس پہ زیادہ تفصیل سے بات نہیں کر سکتا، بٹ تھنک اباؤٹ دیٹ اینڈ ہوپ فلی اٹ ول ہیلپ یو۔ سو میرے خیال سے آج کے لیے اتنا ہی، ان شاء اللہ تعالیٰ زندگی رہی تو آئی ول کم لائیو اگین۔ تھینک یو ویری مچ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔